बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे जी। आज के इस लेक्चर में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन प्रोसेस या प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन क्या प्रोसेस है, मैं शॉर्ट वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा कि कम वक्त में आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे सकूँ और आसानी से आपको इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन प्रोसेस जो है वो समझा सकूँ। एक बात याद रखें, इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन हम कहते किसे हैं, वो कम्युनिकेशन जिससे आपका मकसद जो है वो पूरा होता हो। आपका मकसद अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, समझाना है। जब आपके स्टूडेंट्स आपके टॉपिक को समझ लेते हैं, आप जो उनको पढ़ा रहे हैं उनको समझ लेते हैं, तो आप जो उनसे कम्युनिकेशन कर रहे हैं, उनके साथ बातें कर रहे हैं, वो है इफ़ेक्टिव। याद रखिए, इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन का मकसद होता है, इफ़ेक्टिव का मकसद कम्युनिकेशन में ये है कि आप अपने कम्युनिकेशन के ज़रिए अपने मकसद को हासिल कर सकें। तो कम्युनिकेशन कैसे शुरू होता है जी, कम्युनिकेशन के जो स्टेजेस है वो कौन से हैं। तो मैं आपके लिए दो जो है वो स्लाइड्स लाया हूँ, इन दोनों को इंशाल्लाह आज हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप इसमें गौर से देखें तो ये आपको नज़र आ रहा है द कम्युनिकेशन प्रोसेस। इसमें सबसे पहला हमारे पास है सेंडर। याद रखें, कम्युनिकेशन में जब हम किसी के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, मालूमात शेयर करते हैं, तो उसकी शुरुआत जो होती है वो सेंडर से होती है। तो सेंडर हम उस बंदे को कहते हैं जो मैसेज भेजता है किसी को। तो सेंडर उस शख्स को कहता है जो इन्फॉर्मेशन देता है। क्लास में अगर कोई टीचर बात कर रहा है, टॉपिक पढ़ा रहा है, तो सारे स्टूडेंट्स रिसीवर हैं और सेंडर टीचर कौन है, वो सेंडर है। टीवी पर अगर कोई आप ड्रामा देख रहे हैं, कोई एडवर्टाइजमेंट देख रहे हैं, आप कोई मूवी देख रहे हैं, तो टीवी पर ये ड्रामा चलाने वाले, टीवी पर ये मूवी दिखाने वाले या क्रिकेट मैच दिखाने वाले, वो आपके लिए सेंडर्स हैं। और जो लोग भी उस टीवी को बैठे हुए देख रहे हैं, वो रिसीवर्स हैं। इसी तरह अगर किसी मस्जिद में कोई मौलवी साहब दर्स पढ़ा रहे हैं अपने लाइक शागिर्दों को, या मिसाल जो मकामी लोग हैं उनको, तो मौलाना साहब दर्स देते हुए वो सेंडर हैं, और जो लोग सुन रहे हैं, उनको देख रहे हैं, वो रिसीवर हैं। अभी आप ये मैसेज, ये वीडियो आप देख रहे हैं, तो मैं इस मैसेज का, इस वीडियो का आप तक पहुंचाने में आपके लिए जो हेल्प दे रहा हूं, तो मैं सेंडर हूं, आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आप रिसीवर हैं। तो सेंडर हम उस बंदे को कहते हैं जो मैसेज जो है वो बनाता है, वो तैयार करता है, और उसको या लिखता है या ज़ुबानी जो है टेलीफोन के ज़रिए, मोबाइल के ज़रिए वो बेचता है, या वीडियो की शक्ल में वो बेचता है, तो सेंडर उसको कहते हैं। फिर सेंडर का दूसरा जो काम है वो है मैसेज तैयार करना। इनकोडिंग किसे कहते हैं? इनकोडिंग से मुराद के सेंडर मैसेज बनाएगा, तैयार करेगा उसी तरीके पर या उन अल्फाज में, उस लैंग्वेज में, जिस लैंग्वेज में जिन अल्फाज को रिसीवर समझता हो। अब हम अपने क्लासेस में उर्दू में लेक्चर देते हैं, तो हमें पता है कि भाई कोई और लैंग्वेज स्टूडेंट्स को आती हो या ना आती हो, लेकिन उर्दू सब लोग समझते हैं। तो सेंडर क्या करेगा, अपने मैसेज को उर्दू में या इंग्लिश में या पश्तो में, जिसमें भी उसका रिसीवर उसको समझते हैं, उसमें उस मैसेज को इनकोड करेगा। मतलब मैसेज तो वो बनाएगा, तैयार करेगा। अगर मैं किसी खुशी का मैसेज, किसी गम का मैसेज टेलीफोन पर किसी को देता हूँ, ईमेल में किसी को देता हूँ, या क्लास में खड़े होकर अपने स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूँ, उनको कोई मैसेज देता हूँ, तो मेरा जो मैसेज जो टॉपिक होगा, जो मकसद होगा, जो बात मैं कर रहा हूँगा या लिख रहा हूँगा लेटर के ज़रिए, रिपोर्ट के ज़रिए, तो वो मेरा मैसेज है। अब उस मैसेज को मैं उस अंदाज़ में पेश करूँ अपने रिसीवर के सामने जिसको रिसीवर समझ सके। अगर वो इंग्लिश में अच्छी तरह समझता है, तो मैं इंग्लिश में उसको मैसेज लिख कर भेज दूँ या दे दूँ। अगर वो ज़ुबानी उसको समझने की कोशिश करता है और ज़ुबानी उसको समझ सकता है, तो मैं उसको कॉल करके उसको मैसेज भेज दूँ या दे दूँ, वगैरह वगैरह। तो इनकोडिंग से मुराद के उन अल्फाज में, उस लैंग्वेज में आप अपने मैसेज को रिसीवर तक पहुंचाने के लिए तैयार करें जिसको रिसीवर समझ सकता हो। तीसरा स्टेप या स्टेज है मैसेज चैनल। इसको हम मीडिया भी कहते हैं, इसको हम चैनल भी कहते हैं। मीडिया या चैनल से मुराद ये है कि आप उस तरीके पर मैसेज रिसीवर तक पहुंचाएं जिस तरीके पर रिसीवर के लिए मैसेज हासिल करना आसान हो। अगर रिसीवर को मैसेज देना फ़ेस टू फ़ेस के ज़रिए आसान हो, तो आप ख़ुद जाकर उसको फ़ेस टू फ़ेस मैसेज दे सकते हैं। अगर उसको
ریسیو کرنے کے لیے اس کو کال کرنا آسان ہو اور وہ کال کے ذریعے آپ کا میسج صحیح سمجھ سکتا ہو تو آپ اس کو کال کریں۔ اگر آپ اس کو واٹس ایپ پر میسج کرتے ہیں، وائس میسج کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ اس کے ذریعے آپ اس کو سمجھا سکتے ہیں تو آپ اس کو واٹس ایپ میسج کریں۔ میں اپنے دوست کو کبھی کبھار میسج کرتا ہوں، میں ان سے کہتا ہوں یار اپنے وائس میسج میں کائنڈلی مجھے یہ ٹرمینالوجی ذرا سمجھا کے بھیج دیں، تو وہ مجھے ایک وائس میسج میں بتا دیتا ہے، ایگزامپل بھی دے دیتا ہے، تو میں اس کو آسانی سے سمجھ سکتا ہوں، پھر میرے پاس ریکارڈ بھی آ جاتا ہے۔ اگر آپ کا ریسیور کہتا ہے کہ بھئی مجھے ای میل کر لیں تو آپ اس کو ای میل میں بھیج دیں، تو یہ ای میل آپ کا چینل ہے۔ اگر آپ کے ریسیور آپ کو چاہتے ہیں کہ بھئی آپ کا ٹی وی پر ایڈورٹیزمنٹ آپ کے پروڈکٹس یا سروسز کا دیکھیں، تو آپ اپنے کسی ایسے ٹی وی چینل پر ان کو ایڈورٹیزمنٹ دکھائیں جس پر زیادہ سے زیادہ آپ کو آپ کے ٹی وی ایڈ کو لوگ دیکھ سکیں۔ تو ٹی وی یا ریڈیو جس پر آپ میسج پہنچاتے ہیں اپنے ریسیورز تک، ٹی وی ہو یا ریڈیو ہو یا ای میل ہو یا موبائل ہو یا ایس ایم ایس ہو یا انٹرنیٹ ہو، یہ تمام آپ کے پاس چینل ٹائپس ہے یا میسج چینل ٹائپس ہیں یا میڈیا ہے وغیرہ وغیرہ۔ اسی طرح آپ کے پاس ہے ڈیکوڈنگ۔ ڈیکوڈنگ کسے کہتے ہیں؟ ڈیکوڈنگ سے مراد جب ریسیور کو میسج موصول ہو جائے تو اس میسج کو سمجھنے کے لیے وہ ڈیکوڈ کرتا ہے۔ اگر ریسیور پٹھان ہے تو آپ نے جو میسج اس کو اردو میں بھیجا ہوا ہے تو وہ اپنا مائنڈ ریڈی کرے گا کہ آپ کے میسج کو وہ اردو میں کیا کریں، سمجھ سکے۔ اگر آپ نے اس کو انگلش میں میسج بھیجا ہوا ہے تو جب ریسیور کو میسج پہنچ جائے لیٹر یا ای میل کے ذریعے یا ٹی وی ایڈورٹیزمنٹ کے ذریعے یا آپ کے فون کال یا ایس ایم ایس کے ذریعے یا وائس میسج کے ذریعے، تو وہ آپ کے انگلش کے میسج کو سمجھے گا، اپنے آپ کے ذہن میں جو ان کے انگلش کے الفاظ ہیں ان کو جمع کر کے آپ کے میسج کو وہ سمجھے گا۔ یا ٹی وی پر ایڈورٹیزمنٹ چل رہا ہے آپ کا تو وہ آپ نے ایسی لینگویج استعمال کی ہوگی جس پر ٹی وی کو دیکھتے ہوئے لوگ آپ کے ایڈورٹیزمنٹ کو جلدی سے سمجھ سکیں، تو یہ ڈیکوڈنگ کہلاتا ہے۔ ڈیکوڈنگ کہتے ہیں ریسیور آپ کے میسج کو سمجھے، آپ کے میسج کے الفاظ کو سمجھے، آپ نے میسج کے ساتھ اگر تصویریں بھیجی ہیں تو ان کو سمجھے۔ تو سینڈر کے لیے انکوڈنگ کا لفظ ہے کہ وہ ایسا میسج تیار کرے جس پر ریسیور سمجھ سکے، اور ریسیور کے لیے ڈیکوڈنگ ہے کہ آپ کے میسج کو وہ کیا کریں، وہ کھولے سمجھنے کے لیے۔ مثال کے طور پر لفافے میں آپ نے کوئی لیٹر بھیجا ہے تو جب تک تو سینڈر نے میسج کو انکوڈ کیا لفافے میں، ورڈز میں لکھ کر لفافے میں بھیج دیا ریسیور کو، ریسیور نے اس کو ریسیو کیا، اب وہ ڈیکوڈ کرے گا، وہ اس کو کھولے گا، اس میسج کو پڑھے گا، اس کو سمجھے گا۔ یہاں پر جب ریسیور کو میسج موصول ہو جائے تو پھر یہی ریسیور جب جواب دیتا ہے سینڈر کو، تو ذہن میں رکھے کہ ریسیور جو ہے جب جواب دیتا ہے تو جواب دینے کے لیے ریسیور سینڈر بن جاتا ہے اور سینڈر ریسیور بن جاتا ہے، اور یہی پروسیس میسج بھیجنے کا دوبارہ یہ کیا ہو جاتا ہے، سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کمیونیکیشن جو ہے وہ ٹو وے پروسیس ہے، سینڈر پر شروع ہو کر ریسیور پر یہ ختم نہیں ہوتا بلکہ ریسیور کے ذریعے پھر شروع ہو کر سینڈر پر آ جاتا ہے، تو اس لیے ہم اس کو کمیونیکیشن ٹو وے پروسیس کہتے ہیں۔ اب اس میں ایک بات اور یاد رکھیں، نوائز کیوں یہاں پر استعمال ہوا ہے، یاد رکھیں نوائز ان تمام بیریئرز کو، مشکلات کو کہتے ہیں جو مشکلات آپ کے میسج کو لکھنے میں درپیش آتی ہیں، میسج کو بھیجنے میں درپیش آتی ہیں، یا جو مشکلات آپ کو میسج سمجھانے میں آتی ہیں یا ریسیور کو جو مشکلات سمجھانے میں آتی ہیں یا سمجھنے میں آتی ہیں، اس کو نوائز کہتے ہیں۔ اگر آپ موبائل پر کوئی میسج دیتے ہیں تو آپ ایسی جگہ پر کھڑے ہوں گے جہاں پر آپ کے میسج، آپ کے موبائل کے سگنل جو ہے وہ زیادہ ہو اور آپ کی آواز جو ہے وہ کلیئر جا سکتی ہوں۔ اگر آپ کسی ای میل کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے آپ میسج بھیجتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا انٹرنیٹ جو ہے وہ کیا ہو، وہ صحیح ہو اور آپ کا ای میل جا سکتا ہو، آپ کا انٹرنیٹ ویڈیو کال، آڈیو کال جو ہے وہ کنیکٹ ہو سکتا ہو۔ تو اس طرح ہم اس کو نوائز کہتے ہیں۔ کلاس میں اگر کوئی ٹیچر پڑھا رہا ہے اور باہر کوئی شور مچا رہا ہے تو یاد رکھیں سینڈر کا میسج جو ہے وہ اسٹوڈنٹس نہیں سمجھیں گے کیوں شور ہے، تو نوائز سے مراد صرف شور نہیں بلکہ نوائز سے مراد وہ تمام مسائل ہیں جن کی وجہ سے سینڈر کے میسج کو سمجھنے میں ریسیور کو دشواری پیش آتی ہو، ان تمام مسائل کو، مشکلات کو، بیریئرز کو، رکاوٹوں کو ہم کیا کہتے ہیں جی، سینڈر کہتے ہیں۔ تو یہ ایک پروسیس جو میں نے آپ کو بتایا، امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں۔
تھینک یو، جزاک اللہ.